लेकिन तुम्हारे पास क्या सबूत है कि तुम उसके दोस्त हो और तुम्हारी खातिर वो चाव ग्रुप को मराद देने पर तैयार हो जाएगा। वैसे एक बात बता दूं कि ड्रग माफिया और चाव ग्रुप में हमेशा कारोबारी मुखालफत रही है, गरसोमा ने कहा। बिग कार्सन बिजनेस पर दोस्ती को तरजीह देता है, तुम मेरी इस बात पर बात कराओ और खुद ही अंदाजा कर लेना, इमरान ने कहा। साल्टो, गरसोमा ने यकला साथ बैठे हुए आदमी से मुखातिब होकर कहा, यस चीफ। मुश्ताक अहमद ने, जिसे साल्टो के नाम से पुकारा गया था, चौंक कर जवाब दिया, मार्कोस को बुलाओ। गरसोमा ने कहा, यस स्टीव, साल्टो ने कहा और कुर्सी से उठकर तेज तेज कदम उठाता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। ये मार्कोस कौन है? इमरान ने पूछा। स्टार वन की मशीनरी का इंचार्ज है, उसी ने तुम्हारे खसूसी ट्रांसमीटर से कॉल करके तुम्हारे साथियों को ट्रेस किया है, गरसोमा ने बड़े फहरिया लहजे में कहा तो इमरान बेएहतियात चौंक पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए, क्योंकि गरसोमा की इस बात से उसे अंदाजा हुआ था कि ये कोई आम सा हेडक्वार्टर नहीं है जहां सिर्फ दफ्तर हो और चंद अफराद रहते हों, बल्कि यहाँ खासे जदीद और वसी इंतजामात थे। थोड़ी देर बाद साल्टो के साथ एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। यस चीफ, उस नौजवान ने गरसोमा को सलाम करते हुए कहा, फ़ोन यहाँ ले आओ और उस आदमी की बात वेलिंगटन के बिग कार्सन से कराओ। गरसोमा ने इमरान की तरफ हाथ से इशारा करते हुए कहा, चीफ, यहाँ फ़ोन का कोई फाइंड नहीं है, ट्रांसमीटर पर बात हो सकती है। मार्कोस ने मोदबाना लहजे में कहा, क्या फ्रीक्वेंसी है इसके ट्रांसमीटर की? गरसोमा ने इमरान की तरफ देखते हुए कहा, मुझे नहीं मालूम, सिर्फ फ़ोन नंबर मालूम है। इमरान ने जवाब देते हुए कहा, यहाँ फ़ोन का फाइंड क्यों नहीं है? गरसोमा ने इस बार कदरे गुस्सीले लहजे में कहा, यहाँ कभी उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी चीफ, अब लगा दिया जाएगा। मार्कोस ने बड़े मोदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा, मुझे फ़ोन तक ले चलो, बेशक मेरे हाथों में हथकड़ियाँ डाल दो, मुझे यकीन है कि मैं तुम्हारे कसूर से भी ज़्यादा मराद दिलवा सकूंगा। इमरान ने फ़ौरन उन दोनों की बातों में मुदाखलत करते हुए कहा, ठीक है साल्टो, उसे खोलकर उसके दोनों हाथों को उकब में जकड़ दो और फिर उसे मशीन रूम में ले आओ, मैं भी वहीं जा रहा हूँ। अगर ये सच बोल रहा है तो मेरा ख्याल है कि हमें फ़ायदा हो सकता है। गरसोमा ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद उठते हुए कहा, यस चीफ, साल्टो ने कहा। हाँ, लेकिन हमें कोई खतरा बहरहाल नहीं लेना चाहिए, इसीलिए जब उसे कुर्सी के राड से रहा किया जाए तो पांचों गार्ड्स की मशीन गनों का रुख इसकी तरफ होना चाहिए। और ये भी सुन लो कि अगर ये कोई मामूली सी हरकत भी करे तो उसे और इसके तमाम साथियों को गोलियों से उड़ा देना। गरसोमा ने हिदायत देते हुए कहा, हरकत तो बहरहाल मुझे करना पड़ेगी। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा तो गरसोमा बेएहतियात उछल पड़ा। क्या मतलब? गरसोमा ने गुस्सीले लहजे में कहा, मतलब ये चीफ गरसोमा कि मैं उठूंगा, हाथ पीछे करूंगा, फिर यहाँ से चलकर मशीन रूम तक जाऊंगा, तो उसे ही तो हरकत कहते हैं। तुम जो कुछ कहना चाहते हो उसको हरकत नहीं शरारत कहा जाता है, इमरान ने कहा। इसका मतलब है कि तुम ये सब कुछ मजाक कर रहे हो। गरसोमा की शायद जहनी रो पलट गई थी। मैं मजाक नहीं कर रहा, अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे मालूम हो गया है कि तुम्हारा अपने आदमियों पर बहुत रोब है, इसलिए ये मेरे उठते ही उसे हरकत करार देते हुए मुझे और मेरे साथियों को गोली से उड़ा देंगे। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, ओके ठीक है साल्टो, अगर ये कोई शरारत करे तब उसे और इसके साथियों को गोलियों से उड़ा देना। गरसोमा ने इस बार कदरे मुस्कुराते हुए कहा और इमरान ने उसकी जहनी रो को दोबारा वापस ट्रैक पर डाल दिया था और उसके साथ ही वो तेज तेज कदम उठाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया, जबकि इस दौरान खामोश खड़ा हुआ मार्कोस भी उसके पीछे चलता हुआ कमरे से बाहर आ गया। डबल क्लिक हथकड़ी निकालो अलमारी से, साल्टो ने एक मुसल्लिह आदमी से मुखातिब होकर कहा। यस बॉस, उस मुसल्लिह आदमी ने कहा और तेज तेज कदम उठाता हुआ साइड दीवार में नस्ब एक अलमारी की तरफ बढ़ता चला गया। उसने अलमारी खोली और उसमें से एक डबल क्लिक हथकड़ी निकालकर अलमारी बंद की और वापस मुड़ाया। मैं उसके राड्स ओपन करता हूँ, तुम सब उसे दोबारा घेर लो और शार्टो, तुमने उसके दोनों हाथ उसके उकब में करके उन पर हथकड़ी डालनी है, जबकि बाकी अफराद चौकन्ना रहेंगे। अगर ये कोई गलत हरकत करे तो फौरी तौर पर उसे गोलियों से उड़ा देना। साल्टो ने किसी ड्रामे के हिदायतकार की तरह बाकायदा अपने आदमियों को हिदायत देते हुए कहा और इमरान उसकी हिदायत पर दिल ही दिल में मुस्कुरा दिया। इमरान के साथी खामोश बैठे ये सब कुछ होता देख रहे तो उन्हें मालूम हो गया था कि इमरान ने क्या चक्कर चलाया है और अब वो क्या करना चाहता है। डबल क्लिक हथकड़ी खोलना इमरान के बाएं हाथ का खेल था और उसके बाद जाहिर है यहाँ मौजूद तमाम अफराद का खात्मा आसानी से किया जा सकता था, लेकिन असल मसला बाहर मौजूद अफराद का था। लेकिन उन सबको मालूम था कि इमरान जो कुछ करता है बहुत गहराई में सोच कर करता है, इसलिए वो सब अपनी अपनी जगह मुतमईन बैठे थे। इमरान को लाड से आज़ाद कर दिया गया। साल्टो ने दरवाजे के साथ मौजूद स्विच बोर्ड पर मौजूद सुरख और जर्द रंगों का एक एक बटन प्रेस किया तो इमरान के जिस्म के गिर्द मौजूद तमाम लाड्स गायब हो गए। उठो, शार्टो ने सख्त लहजे में इमरान से कहा तो इमरान उठकर खड़ा हो गया। उसके साथ ही उसने खुद ही अपने दोनों हाथ उकब में कर दिए। चारों तरफ से मशीन गनों ने घेर लिया और घेरने वालों का अंदाज ऐसे था जैसे उन्हें खतरा हो कि इमरान कोई बड़ा जादूगर है और अभी मक्खी बनकर उड़ जाएगा। शार्टो ने तेजी से इमरान के दोनों हाथों में हड़कड़ी डालकर बटन प्रेस कर दी। ठीक है, अब चलो दरवाजे की तरफ, साल्टो ने कदरे इत्मीनान भरे लहजे में कहा तो इमरान असबात में सर हिलाता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। सिर्फ एक आदमी मेरे साथ आएगा, बाकी सब यहीं रहेंगे, साल्टो ने अपने मुसल्लिह साथियों से मुखातिब होकर कहा
اور پھر سالٹو اور اس کا ایک ساتھی عمران کے ساتھ چلتے ہوئے آگے بڑھتے چلے گئے۔ سالٹو اور اس کا ساتھی دونوں بے حد چوکنا تھے، لیکن عمران بے حد اطمینان سے چلتا ہوا آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ اس کمرے سے باہر نکل کر اسے 2 راہداریوں میں سے گزر کر ایک کمرے میں لے جایا گیا۔ یہاں دیواروں کے ساتھ مشینیں اور اسکرینیں نصب تھیں اور جہاں 6 آدمی کام کر رہے تھے، جبکہ گرسوما اور مارکوس بھی یہاں موجود تھے۔ اس نے کوئی شرارت نہیں کی۔ چیف سالٹو نے اپنے طور پر چیف گرسوما کو رپورٹ دیتے ہوئے کہا، مجھے معلوم ہے ہم یہاں سے اسکرین پر سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ گرسوما نے جواب دیا تو عمران کے چہرے پر یکلخت ہلکی سی مسکراہٹ تیرنے لگی۔ ادھر کرسی پر بیٹھو مارکوس، تمہاری بات بگ پارسن سے کرا دیتا ہے۔ گرسوما نے عمران کو ایک کرسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، عمران نے کہا اور آگے بڑھ کر ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ اسے دراصل ہتھکڑی کھولنے کے لیے اوٹ کی ضرورت تھی، ورنہ اس کے عقب میں مسلسل آدمی موجود تھے اور کرسی پر بیٹھنے کے بعد اس کے دونوں ہاتھ کرسی کی پشت کی اوٹ میں آ گئے تھے۔ اس لیے عمران اب آسانی سے ہتھکڑی کھول سکتا تھا۔ چنانچہ اس نے محسوس انداز میں ہتھکڑی کھولنا شروع کر دی، جبکہ اسی کرسی پر بیٹھنے کے بعد کچھ فاصلے پر رکھی ہوئی کرسی پر گرسوما بھی بیٹھ گیا۔ سالٹو، تم اپنے ساتھیوں کے ساتھ واپس جاؤ اور اس کے باقی ساتھیوں کا خیال رکھنا۔ گرسوما نے سالٹو سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس چیف، سالٹو نے کہا اور اپنے ساتھی کو اشارہ کر کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ کس نمبر پر فون کرنا ہے؟ مارکوس نے گرسوما سے مخاطب ہو کر کہا۔ نمبر بتاؤ، گرسوما نے سامنے کرسی پر بیٹھے ہوئے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ پہلے انکوائری سے معلوم کرو کہ ہوناشو جزیرے سے ایکریمیا کا کوڈ نمبر کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ولنگٹن کا نمبر بھی معلوم کرو۔ عمران نے اس طرح مارکوس کو ہدایات دینی شروع کر دی جیسے استاد کسی بچے کو سبق پڑھاتا ہے۔ تم نمبر بتاؤ، یہ کام ہم کر لیں گے، گرسوما نے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ پہلے یہ کام کرو پھر نمبر بتاؤں گا۔ عمران کا لہجہ یکلا سرد ہو گیا تھا۔ کیا مطلب کہ تم کس لہجے میں بات کر رہے ہو؟ گرسوما نے یکلا چیختے ہوئے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ کمرے میں موجود مارکوس اور اس کے ساتھی بھی عمران کو حیرت سے دیکھنے لگے، کیونکہ یہ بات ان کے تصور میں بھی نہ آ سکتی تھی کہ کوئی آدمی چیف گرسوما سے بھی اس لہجے میں بات کر سکتا ہے، جبکہ وہ بندہ ہوا بھی ہو۔ جو میں کہہ رہا ہوں ویسے کرو، سمجھے؟ ورنہ عمران نے ایک جھٹکے سے اٹھتے ہوئے پھر جیسے ہی اس کا فکرہ ختم ہوا، اس کے ساتھ ہی اس کا ہاتھ بجلی کی سی تیزی سے حرکت میں آیا اور اس کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہتھکڑی اڑتی ہوئی پوری قوت سے گرسوما کی طرف بڑھی، لیکن گرسوما عمران کا بازو حرکت میں آتے ہی یکلخت غوطہ کھا گیا اور یہ اسی غوطے کا نتیجہ تھا کہ ہتھکڑی اس کے چہرے پر پڑنے کی بجائے چھناکے کی آواز سے فرش پر جا گری۔ لیکن اس کے ساتھ ہی عمران نے بھی چھلانگ لگائی تھی اور وہ بھی اڑتا ہوا سائڈ پر جا کر کھڑا ہو گیا، اور اس کے اس طرح اچھلنے کی وجہ سے ہی وہ ان کی گولیوں سے بچ گیا تھا جو گرسوما نے غوطہ لگا کر سیدھے ہوتے ہوئے جیب سے مشین پسٹل نکال کر اس پر تواتر سے چلائی تھی۔ عمران چھلانگ لگا کر سائڈ پر گرا تھا اور پھر اس سے پہلے کہ گرسوما گھوم کر اس پر دوبارہ فائر کھولتا، عمران نے ایک کرسی اٹھا کر اس پر پھینک دی، لیکن گرسوما واقعی بے حد پھرتیلا ثابت ہوا۔ وہ گھومتے ہوئے یکلخت چھلانگ لگا کر ایک طرف ہٹ کر کرسی کی زد میں آنے سے بچ گیا اور ایک بار پھر اپنے قدم زمین پر ٹکتے ہی عمران پر فائر کھول دیا، لیکن عمران کرسی پھینکتے ہی بجلی کی سی تیزی سے ایک بڑی مشین کی اوٹ میں ہو گیا، اس لیے گرسوما کی چلائی ہوئی گولیاں اس بار بھی عمران کو نہ چھو سکی تھیں۔ گرسوما تیزی سے پیچھے ہٹا تاکہ سائڈ پر ہو کر عمران پر فائر کھول سکے کہ اچانک ایک آدمی چیختا ہوا کلابازی کھا کر اس کے سامنے فرش پر ایک دھماکے سے آ کر گرا، اور اس آدمی کے اچانک چیخنے اور نیچے گرنے کی وجہ سے گرسوما کی توجہ چند لمحوں کے لیے عمران سے ہٹ گئی۔ یہ آدمی عمران کے عقب میں موجود تھا اور اس نے عمران کے مشین کی اوٹ میں آتے ہی اس پر عقب سے حملہ کرنے کی کوشش کی، تو لیکن ظاہر ہے عمران جیسا آدمی اس ماحول میں کام سی مشینری ٹیکنیشین سے تو نہ مار کھا سکتا تھا۔ البتہ اس نے اس آدمی کو گرسوما کی توجہ ہٹانے کے لیے کامیابی سے استعمال کر لیا تھا۔ اس نے عقب میں حرکات کا استعمال ہوتے ہی بجلی کی سی تیزی سے پلٹ کر اس آدمی کی گردن میں ہاتھ ڈال کر اسے فضا میں گھما کر گرسوما کے آگے فرش پر پٹک دیا تھا، اور پھر جیسے ہی گرسوما کی توجہ عمران سے ہٹی، عمران نے مشین کی سائڈ پر موجود لوہے کے ایک بڑے سے برش کو اٹھا کر گرسوما پر پھینک دیا، اور چونکہ گرسوما کی توجہ اس بار نیچے گرے ہوئے آدمی کی طرف تھی اس لیے وہ مار کھا گیا، لیکن اس کے باوجود لوہے کا برش اس کے جسم سے ٹکرانے کی بجائے اس کے اس ہاتھ سے ٹکرایا جس میں اس نے مشین پسٹل پکڑا ہوا تھا، کیونکہ عین آخری لمحے میں گرسوما نے برش کی زد میں آنے سے بچنے کے لیے چھلانگ لگانے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنے بازو کو اس برش کی زد سے نہ بچا سکا اور مشین پسٹل ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ سے نکل کر عمران کے قریب ایک سائڈ پر آ گرا تھا۔ پھر اس سے پہلے کہ گرسوما سنبھلتا، عمران نے اس جگہ چھلانگ لگائی جہاں مشین پسٹل آ کر گرا تھا اور وہ اسے اٹھا لینے میں کامیاب ہو گیا، لیکن گرسوما اس دوران اس سے بھی زیادہ تیزی سے ایک بڑی مشین کی اوٹ میں ہو گیا تھا۔ یہ مشین دروازے کے قریب تھی، اس کا خیال تھا کہ وہ دروازے سے باہر نکل جائے گا، لیکن عمران نے مشین پسٹل ہاتھ میں آتے ہی فائرنگ کھول دی اور مارکوس اور اس کے ساتھی جو اب تک بتوں کی طرح ساکت کھڑے رہ گئے تھے یکلخت چیختے ہوئے نیچے جا گرے، لیکن اس کے ساتھ ہی مشین پسٹل سے بھی ٹرچ ٹرچ کی آوازیں نکلنے لگیں۔ اس کا میگزین ختم ہو گیا تھا اور یہ آوازیں جیسے ہی کمرے میں گونجی، مشین کے اوٹ میں موجود گرسوما نے یکلخت دروازے سے باہر جانے کے لیے چھلانگ لگا دی، لیکن عمران کو شاید پہلے سے ہی اس کی توقع تھی، اس لیے اس کا جسم کسی پرندے کی طرح اڑا اور پھر اس سے پہلے کہ گرسوما دروازے سے باہر جا گرتا، عمران نے اسے درمیان میں ہی چھاپ لیا اور دوسرے لمحے کمرہ گرسوما کے حلق سے نکلنے والی تیز گراہٹ سے گونج اٹھا۔
عمران نے اسے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر فضا میں اچھالنے کی کوشش کی تھی، لیکن گرسوما کا جسم یکلخت ہوا میں مڑ گیا، اس لیے اس کی بجائے عمران کا جسم گھومتا ہوا سائیڈ دیوار سے ایک دھماکے سے جا ٹکرایا۔ گرسوما کے جسم میں واقعی بے پناہ طاقت اور پھرتی تھی اور وہ لڑنے بھیڑنے کے اصولوں سے بھی اچھی طرح واقف تھا، اس لیے عمران کے ہاتھوں مار کھانے کی بجائے الٹا عمران اور اس کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ عمران کو محسوس انداز میں جھٹک کر اور اسے دیوار پر مار کر گرسوما نے ایک بار پھر دروازے سے باہر جانے کی کوشش کی، لیکن عمران کا جسم جو دیوار سے ٹکرا کر نیچے گرا تھا، یکلخت اس انداز میں اچھلا جیسے بند سپرنگ اچانک کھل جاتا ہے، اور اس بار گرسوما مار کھا گیا۔ اس کا بھاری جسم ہوا میں اڑتا ہوا یکلخت اندر مشینوں کے درمیان حالی فرش پر جا گرا اور عمران تیزی سے مڑ گیا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر گرسوما اپنے مسلح ساتھیوں تک پہنچ گیا تو پھر اس کا اور اس کے ساتھیوں کا بچ نکلنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ اس کے پاس ساتھی جھکڑے ہوئے اور بے بس تھے۔ عمران کے پاس بھی کوئی اسلحہ موجود نہ تھا۔ گو اس مشین روم کا دروازہ کھلا ہوا تھا، لیکن عمران چونکہ اسرار والے کمرے سے چل کر یہاں تک آیا تھا، اس لیے اسے معلوم تھا کہ یہاں سے ہونے والی فائرنگ کی آوازیں وہاں تک نہیں پہنچ سکتی، اور شاید اسی لیے گرسوما بھی خود وہاں تک پہنچنا چاہتا تھا۔ گرسوما نیچے گرتے ہی اس طرح اچھلا جیسے گیند زمین سے ٹکرا کر واپس اچھلتی ہے۔ گو وہ دیو قامت اور بھاری جسم کا آدمی تھا، لیکن اس میں پھرتی عمران کی توقع سے بھی زیادہ تھی، اس لیے عمران ایک بار پھر اندازے کی غلطی کی وجہ سے مار کھا گیا تھا، اور اس بار عمران فضا میں اڑتا چلا گیا۔ لیکن پھر یکلخت عمران کو اپنے ساتھیوں کا خیال آ گیا، اور اس کے ساتھ ہی اس کا جسم جیسے ہی زمین کی طرف گرا، گرسوما نے اسے گردن سے پکڑ کر بڑے ماہرانہ انداز میں دیوار سے مارنے کی کوشش کی، اور اگر وہ اپنی اس کوشش میں کامیاب ہو جاتا تو یقیناً عمران کا سر دیوار سے پوری قوت سے ٹکرا کر کئی ٹکڑوں میں تبدیل ہو چکا ہوتا۔ عمران نے یکلخت یہ سلسلہ ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور پھر جیسے ہی اس کا جسم تیزی سے دیوار کی طرف بڑھا، اس کی ایک ٹانگ بجلی کی سی تیزی سے گھومی، اور دوسرے لمحے اس کی ٹانگ کسی رسی کی طرح گرسوما کی موٹی گردن کے گرد گھوم چکی تھی۔ چونکہ گرسوما نے اسے دیوار سے مارنے کے لیے پوری قوت صرف کر دی تھی، اس لیے جیسے ہی عمران کی ٹانگ اسی گردن میں پھنس کر مڑی، گرسوما کے جسم کو اس قدر زوردار جھٹکا لگا کہ عمران کی گردن کے گرد موجود اس کے ہاتھ خود بخود علیحدہ ہو گیا، اور اس زوردار جھٹکے نے گرسوما کے پیر زمین سے اٹھا دی، اور وہ پہلو کے بل گھومتا ہوا نیچے گرا ہی تھا کہ اس کے ساتھ ہی عمران کا اوپری جسم گرسوما کی گرد سے آزاد ہو کر حرکت میں آ گیا، اور اس کے دونوں ہاتھ ایک لمحے کے 1000ویں حصے کے لیے زمین سے لگے، اور اس کے ساتھ ہی گرسوما کا سر فرش کی طرف اس طرح جھکتا چلا گیا جیسے لوہا مقناطیس کی طرف جاتا ہے، اور ساتھ ہی اس کا پچھلا جسم فضا میں اٹھا، اور دوسرے لمحے وہ الٹی کلابازی کھا کر سامنے دیوار سے جا ٹکرایا۔ اس کی پشت پوری قوت سے دیوار سے ٹکرائی تھی، جبکہ عمران ہوا میں ہی کلابازی کھا کر اپنے قدموں پر کھڑا ہو چکا تھا۔ گرسوما دیوار سے ٹکرا کر سینے کے بل رول ہو کر اٹھنے ہی لگا تھا کہ عمران نے پیر اس کی موٹی گردن پر رکھ کر اسے تیزی سے گھما دیا، اور تیزی سے اٹھنے کی کوشش کرتا ہوا گرسوما جس کا جسم یکلخت اس طرح لٹک سا گیا جیسے اس کے پورے جسم پر فالج گر گیا ہو۔ اس کے منہ سے ہرہراہٹ سے نکلی اور وہ ساکت ہو گیا۔ عمران نے تیزی سے پیر ہٹا لیا کیونکہ وہ اسے ہلاک نہ کرنا چاہتا تھا، صرف وقتی طور پر بے ہوش کرنا چاہتا تھا، اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا۔ بر وقت پیر ہٹانے سے گرسوما ہلاک ہونے کی بجائے سانس رک جانے کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا تھا۔ عمران نے بے احتیاط ایک طویل سانس لیا اور جھک کر اس نے گرسوما کے سینے پر ہاتھ رکھ دیا۔ اسے معلوم تھا کہ گرسوما جسمانی لحاظ سے خاصا مضبوط اور طاقتور ہے، اس لیے وہ اس کی توقع سے کہیں پہلے ہوش میں آ سکتا تھا، لیکن جب اس نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھا تو اسے یہ محسوس کر کے قدرے اطمینان ہو گیا کہ گرسوما کسی صورت بھی 1 گھنٹے سے پہلے ہوش میں نہیں آ سکے گا۔ وہ تیزی سے دروازے کی طرف مڑا ہی تھا کہ بے اختیار اچھل پڑا کیونکہ اس کے عقب میں کسی کے کراہنے کی آواز سنائی دی۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ یہی سمجھا کہ گرسوما ہوش میں آ گیا ہے، اسی لیے وہ بجلی کی سی تیزی سے مڑ کر گرسوما کی طرف بڑھ گیا، لیکن دوسرے لمحے ایک بار پھر کراہنے کی آواز سنائی دی اور یہ آواز اس مشین کے عقب میں آ رہی تھی جہاں مارکوس موجود تھا۔ اسے عمران نے فائرنگ کر کے نیچے گرایا تھا۔ چونکہ عمران نے اس کے دل پر گولی ماری تھی، اس لیے اسے گرسوما کے بے ہوش ہو جانے کے باوجود مارکوس اور اس کے ساتھیوں کو چیک کرنے کے بارے میں سوچا تک نہ تھا، لیکن اب کراہنے کی آواز سن کر وہ تیزی سے اس طرف کو بڑھا۔ مارکوس فرش پر پڑا ہوا تھا، اس کے سینے پر گولی لگی تھی لیکن براہ راست دل پر نہ لگی تھی بلکہ سائڈ پر لگی تھی، اس لیے وہ ابھی تک زندہ تھا، لیکن اس وقت عمران کے پاس اسے چیک کرنے کا وقت نہ تھا کیونکہ اسے اپنے ساتھیوں کی فکر تھی۔ سالٹو اور اس کے مسلح ساتھی وہاں موجود تھے اور پہلے ہی کافی دیر ہو چکی تھی۔ گو عمران کو معلوم تھا کہ سالٹو مطمئن ہو کر یہاں کافی مشین روم میں عمران سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہوگی، لیکن بہرحال وہ کسی بھی لمحے یہاں پہنچ سکتا تھا یا اس سے کوئی ساتھی بھی آ سکتا تھا۔ چنانچہ وہ تیزی سے مڑا اور کمرے کے بیرونی دروازے سے گزر کر راہداریوں سے ہوتا ہوا اس بڑے کمرے کی طرف بڑھتا چلا گیا جہاں اس کے دیگر ساتھی موجود تھے۔ وہ اب بے حد محتاط ہو گیا تھا کیونکہ قدموں کی آواز اندر سنائی دے سکتی تھی۔ وہ اسی طرح محتاط انداز میں آگے بڑھتا چلا گیا۔ کمرے کا دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا۔ عمران نے آگے بڑھ کر اس جھری سے آنکھ لگا دی اور اپنے تمام ساتھیوں کو زندہ دیکھ کر اس کے جسم میں اطمینان کی لہریں سی دوڑتی چلی گئیں۔ سالٹو کرسی پر اطمینان سے بیٹھا ہوا تھا جبکہ اس کے مسلح ساتھی شاید دیوار سے لگے کھڑے تھے، اس لیے وہ دروازے کی جھری سے نظر نہ آ رہے تھے۔ اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا کہ عمران رسک لیتا، اس لیے عمران نے پیچھے ہٹ کر دروازے پر زور سے لات ماری اور اچھل کر اندر داخل ہو گیا۔
दरवाजा खुलने की जोरदार आवाज सुनते ही कुर्सी पर बैठा हुआ पुख्ता कामत लेकिन मजबूत जिस्म का साल्टो बिजली की सी तेजी से उठा ही था, लेकिन इस वक्त तक इमरान दरवाजे के करीब ही दीवार से पुश लगाए खड़े 5 मुसल्लिह अफराद में से एक से ना सिर्फ मशीन गन झिपट चुका था बल्कि दूसरे हाथ से उसने कितार में खड़े हुए पहले आदमी को इतनी जोर से धक्का दिया कि वो पांचों के पांचों चीखते हुए एक दूसरे से टकरा कर नीचे जा गिरे। उसी लम्हे इमरान का बाजू बिजली की सी तेजी से घुमा और उसके हाथ में पकड़ी हुई मशीन गन की नाल पूरी कुव्वत से उठकर आते हुए साल्टो की गर्दन पर पड़ी और साल्टो चीखता हुआ एक झटके से पहलू के बल गिरा ही था कि इमरान के हाथ में पकड़ी हुई मशीन गन ने गोलियां उगलनी शुरू कर दी और पलक झपकाने में साल्टो और उसके पांचों मुसल्लिह साथी फर्श पर बुरी तरह तड़प रहे थे और इमरान ने इत्मीनान का सांस लिया क्योंकि एक लिहाज से उसने बहुत खतरनाक दाव खेला था, क्योंकि खुली फायरिंग से उसके साथी भी खत्म हो सकते थे और अगर वो साल्टो को मशीन गन की नाल मार कर नीचे गिराने की बजाय वैसे ही उस पर फायर खोल देता तब भी गोलियों से किसी साथी को चाट जाती और अगर उसे एक लम्हे की भी देर हो जाती तो साल्टो और उसके मुसल्लिह साथी उस पर फायर खोल सकते थे, जबकि इमरान ने उनसे असलहा भी लेना था और अपने साथियों को बचाकर उनका खात्मा भी करना था और इमरान इन तमाम मराहल से कामयाबी से गुजर चुका था। उसके साथी भी बच गए थे और उसने साल्टो और उसके साथियों को भी मार गिराया था। वो सब चंद लम्हे तड़पने के बाद साकत हो गए तो इमरान तेजी से मुड़ा और उसने दरवाजे के साथ दीवार पर मौजूद स्विच बोर्ड पर मौजूद सुरख और जर्द बटन प्रेस करने शुरू कर दिए और चंद लम्हों बाद ही उसके तमाम साथी रात से आज़ाद हो चुके। तुम्हें इतनी देर क्यों लगी इमरान? मेरा तो दिल होल खुआने लगा था, जूलिया ने कहा। तो इमरान ने उन्हें सब कुछ तफसील से बता दिया। मेरा तो ख्याल है कि आप यही सारी कार्रवाई करेंगे, लेकिन आप तो इत्मीनान के साथ यहाँ से चले गए। सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा, 2 आदमी मेरे हुक्म में थे, इसलिए मैं उनके सामने कैसे हथकड़ी खोल सकता था। इमरान ने कहा और सफदर ने इस बात में सर हिला दिया। नोमानी और चौहान, तुम सिद्दीकी के साथ जाओ और मशीन रूम में बेहोश पड़े हुए गसूमा को उठाकर यहाँ ले आओ और वहाँ अगर मार्कोस अभी तक जिंदा हो तो उसे भी ले आओ और बाकी साथी असलहा लेकर उस पूरी इमारत को अच्छी तरह चेक करें, जो नजर आए उसे खत्म कर दें और फिर बाहर निगरानी करें। इमरान ने कहा तो सिवाय जूलिया के बाकी सब साथी असलहा उठाए बाहर चले गए। अब तुम क्या करना चाहते हो? तुमने अभी तक असल मिशन की तरफ तवज्जो ही नहीं दी। जूलिया ने इमरान से मुखातिब होकर कहा, तुम फिक्र मत करो, अब हमें मिशन की तरफ बढ़ने का रास्ता जरूर मिल जाएगा। इमरान ने उसे कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए कहा और वो खुद भी एक कुर्सी पर बैठ गया। वो कैसे? जूलिया ने दूसरी कुर्सी पर बैठते हुए कहा, ग्रैंड मास्टर ने वाकई जंगल में इंतहाई जदीद तरीन साइंसी इंतजाम कर रखे हैं। वहाँ आने जाने वालों के जिस्मों में खसूसी चिप्स लगाई गई हैं और ये बात मुझे गरसोमा से मालूम हुई है। हत्ता कि गरसोमा भी वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि उसके जिस्म में चिप मौजूद नहीं, इसलिए इसका तमाम सेटअप जंगल से बाहर जहाँ होनाशु जजीरे में है और अगर हम बगैर चिप्स के वहाँ जंगल में दाखिल हो जाते तो शायद जलकर राख हो जाते या कम से कम हिट तो ज़रूर हो जाते। इमरान ने तफसील से जवाब देते हुए कहा, तो अब ये चिप्स कहाँ से हासिल की जाएंगी? जूलिया ने कहा, हासिल होने का तो कोई स्कोप नहीं, अलबत्ता उन चिप्स के बारे में अगर साइंसी तफसील मालूम हो जाए तो इस अंदाज में इंतजाम किया जा सकता है। इमरान ने जवाब दिया। उसी लम्हे उसके साथी अंदर दाखिल हुए। उनमें से 2 ने भारी भरकम बेहोश गरसोमा का उठाया हुआ था, जबकि एक साथी के कांधे पर मार्कोस लदा हुआ था। इमरान मार्कोस को देखकर चौंक पड़ा। ये अभी तक जिंदा है? हैरत है, इमरान ने कहा। हाँ जिंदा तो है, लेकिन उसकी हालत बेहद सीरियस है, सिद्दीकी ने जवाब दिया। उसे कुर्सी पर डालकर तुम जाओ और जहाँ कोई मेडिकल बॉक्स तलाश करो, बॉक्स लाजमी होगा। अगर ये मार्कोस बच गया तो शायद उस गरसोमा से भी ज्यादा हमारे लिए फायदेमंद साबित हो, इमरान ने कहा और सिद्दीकी सर हिलाता हुआ कमरे से बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद वो वापस आया तो उसके हाथ में एक बड़ा सा मेडिकल बॉक्स मौजूद था और फिर इमरान ने कैप्टन शकील को अपने साथ शामिल करके मार्कोस का मेडिकल ट्रीटमेंट करना शुरू कर दिया, जबकि इस दौरान नोमानी और चौहान ने गरसोमा को राड में जकड़ दिया था और वो बाहर चले गए थे। इमरान ने मार्कोस के जख्मों पर बैंडेज की, उसे इंजेक्शन लगा दिए, लेकिन चूंकि गोली काफ़ी देर तक जिस्म में रही थी इसलिए उसका केमिकल जहर खून में काफ़ी मिकदार में शामिल हो चुका था। इसके अलावा मुसलसल और काफ़ी मिकदार में खून भी बह चुका था, इसलिए इमरान की सरतोड़ कोशिशों के बावजूद मार्कोस जामबर ना हो सका और एक ट्रीटमेंट के दौरान ही खत्म हो गया। तो इमरान ने बेइख्तियार एक तवील सांस लिया और पीछे हटकर कुर्सी पर बैठ गया। कैप्टन शकील, अब इस गरसोमा को ही होश में ले आओ, अब इससे ही 2-4 बातें हो सकती हैं, इमरान ने कहा। तो कैप्टन शकील ने आगे बढ़कर दोनों हाथ गरसोमा की नाक और मुंह पर रख दिए। चंद लम्हों बाद जब गरसोमा के जिस्म में हरकत के आसार नमूदार होने शुरू हो गए तो कैप्टन शकील ने हाथ हटा ली, कुर्सी ले आओ और बैठ जाओ। इमरान ने कैप्टन शकील से कहा, आप इसे पूछ करें, मैं बाहर साथियों के पास जा रहा हूँ, कैप्टन शकील ने कहा और इमरान के इस बात में सर हिलाने पर वो मुड़कर कमरे से बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद गरसोमा ने कराहते हुए आंखें खोल दी और फिर सबसे पहले उसने लशावरी तौर पर उठने की कोशिश की, लेकिन राड्स में जकड़े होने की वजह से वो सिर्फ कसमसा कर ही रह गया। ये क्या मतलब, ये क्या हुआ, मैं कैसे शिकस्त खा गया? गरसोमा ने कहा। गरसोमा ने ऐसे लहजे में कहा जैसे उसका शिकस्त खा जाना नामुमकिन हो। तुम्हारे साथी हलाक कर दिए गए हैं गरसोमा, और हम तुम्हें भी हलाक कर देते, लेकिन तुमने जिस तरह मेरे खिलाफ जद्दोजहद की है उससे मेरे दिल में तुम्हारी कदर बढ़ गई है, इसलिए मैंने तुम्हें जिंदा रखा है, इमरान ने कहा। तमाम साथी हलाक कर दिए गए हैं, ये कैसे हो सकता है? गरसोमा ने चौंक कर कहा। साल्टो और उसकी आदमियों की लाशें जहां पड़ी हैं तुम उन्हें देख सकते हो, उससे तुम आसानी से अंदाजा लगा सकते हो कि मैं सच कह रहा हूं या नहीं, इमरान ने कहा। तो गरसोमा के जबड़े बेइख्तियार भींचते चले गए।
दूसरा नहीं पहला ग्रुप। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, मगर वो तो कोठी में मिसाइल हमलों में हलाक कर दिया गया था। मुझे तो यही रिपोर्ट मिली थी और मैंने यही रिपोर्ट ग्रैंड मास्टर को दे दी। गरसोमा ने उलझे हुए लहजे में कहा, तुम्हें गलत रिपोर्ट मिली थी। जो लोग हलाक हुए थे वो ब्लैक स्टार के सेक्शन के लोग थे और उन्हें हलाक भी मेरे साथियों ने किया था। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, अब तुम मुझसे क्या चाहते हो? गरसोमा ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहा, सुनो गरसोमा, तुम्हारे साथ ही कुर्सी पर मार्कोस की लाश पड़ी है और फर्श पर अभी तक मेडिकल बॉक्स और अद्वियात मौजूद हैं। मार्कोस गोली लगने के बाद होश में आ गया था और जब हमें पता चला कि हमने उसकी जान बचाने की कोशिश की लेकिन ज्यादा खून बह जाने की वजह से वो हलाक हो गया। इसलिए तुम समझ सकते हो कि हम सिर्फ इंतहाई मजबूरी की बिना पर दूसरों को हलाक करते हैं और हमारी पूरी कोशिश होती है कि बगैर मकसद किसी को हलाक न करें। इसलिए यकीन रखो कि अगर तुमने हमारे साथ ताउन किया तो तुम्हें भी जिंदा छोड़ दिया जाएगा। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा।